अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मैं इंतहाई अफसरदा हालत में आज ये वीडियो रिकॉर्ड करवा रहा हूँ और खसूसी तौर पर ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है बलूचिस्तान के सिलसिले में। कल रात 25 और 26 अगस्त की दरमियानी रात जो थी, उसमें इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया। मैं थोड़ी सी तफसील आपको वाक़ये की बताता चलूँ कि बलूचिस्तान का एक ज़िला है मूसा खेल। मूसा खेल का एक इलाका है जिसको बैन सूबाई रोड और बॉर्डर तकरीबन बन जाता है। तीनों सूबों का वो बलूचिस्तान, सिंध और पंजाब का वो बॉर्डर बनता है, उसको राड़ा चशम कहते हैं। और बहुत दफ़ा आना जाना उस रास्ते से हुआ, बल्कि अक्सर वो हमारा जो मिड पॉइंट स्टॉप कोयटा से जब निकलते थे बाय रोड, तो मिड पॉइंट स्टॉप होता था। खाना शाना बड़ी एक इकोनॉमिक एक्टिविटी भी वहाँ जनरेट होती थी, होटलिंग, शॉपिंग, बलूचिस्तान के कल्चर की। लेकिन बदकिस्मती से कल जो पिछले 6 माह से एक एफर्ट चल रही थी, मुख्तलिफ मैं आगे आके नाम लूँगा जिन लोगों की वजह से धरने और बहुत सारे इश्यूज़ के ऊपर बलूचिस्तान से नॉन इश्यूज़ को इश्यूज़ बना के जिनको पेश किया जा रहा था और एक इश्तियाल दिलाया जा रहा था, एक दावत दी जा रही थी, रेट बढ़वाया जा रहा था अपने बाहर वाले आकाओं से। तो फाइनली उसका आउटकम कल रात को हुआ और कुछ दहशतगर्दों ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट्स को और ट्रक्स को रोक रोक के लोगों की शहरियत और शनाख्ती कार्ड पूछ पूछ के मुख्तलिफ सूबों से तल्लुक़ रखने वाले लोगों को, वहाँ 23 लोगों को उन्होंने शहीद किया और 10 से ज़्यादा बसों और ट्रकों को नज़र आतश किया। और जिन लोगों को उन्होंने शहीद किया, जिन लोगों को उन्होंने कत्ल किया, उनकी फैमिलीज़ भी साथ थीं, उनके बच्चे साथ थे, कारोबारी सिलसिले में कोई गया हुआ था, कोई रोज़गार के लिए गया हुआ था। मैं अब यहाँ आप लोगों से ये पूछता हूँ, मेरी ये सवाल बलोच भाइयों से है, बलोच बहनों से है, सिंधी भाइयों से है, पंजाबी भाइयों से है, पख्तून भाइयों से है। आज तक किसी बलोच ने किसी शख्स को इसलिए मारा हो कि वो सिंधी है या वो पंजाबी है या वो पख्तून है? नहीं। किसी पख्तून ने किसी बलोच को मारा हो इसलिए कि वो बलोच है? नहीं। किसी पंजाबी ने किसी बलोच को मारा हो या किसी पख्तून को इसलिए मारा हो कि तुम बलोच हो या पख्तून हो? नहीं। किसी जाती अना की वजह से, कोई चपकलश की वजह से कोई वकूआ हो गया हो तो वो अलहदा बात है, लेकिन शहरियत की बुनियाद पर किसी को आज तक नहीं मारा गया। अब मेरा ये सवाल है कि जिन लोगों ने सूबाई तासुब के बुनियाद पर लोगों को कत्ल किया है, क्या वो बलोच हैं? नो, दे आर नॉट बलोच। क्या वो पाकिस्तानी है? नो, दे आर नॉट पाकिस्तानी। तो फिर ये कौन लोग हैं? ये है असल सवाल पूछने वाला कि ये कौन लोग हैं। अब मैं बताता हूं ये कौन लोग हैं। ये वो लोग हैं जिनको मारंग बलोच, जिस नाम से आप वाकिफ हैं, वो हाईलाइट करती रही है। अब ये जिन कल लोगों ने दहशतगर्दी की है, ये पकड़े जाएंगे। ये 1-2 दिन में हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस इनके सरों के ऊपर होगी या उनके सर इनके हाथों में होंगे। अब जब ये पकड़े जाएंगे तो यही मारंग बलोच उठेगी और ये लापता अफराद के नाम के ऊपर ये जलसे जुलूस शुरू कर देगी। आई मीन कि आपके इश्तियाल पे बाहर से पैसा लेके दहशतगर्द बाकी सब लोगों को और इंक्लूडिंग दूसरे बलोचों को कत्ल करें तो वो जायज, और जब सिक्योरिटी फोर्सेस उन कातलों को पकड़े तो आप लापता अफराद के नाम के ऊपर जो बाहर के आकाओं को खुश करने के लिए और पैसा लेके आप जो ढोंग रचाएं तो वो जायज है। ऐसा नहीं चलेगा मिस। मेरी आप बहन है और मैं बहन आपको इसलिए कह रहा हूं कि मुझे पता चला है कि आप कलमा गो हैं और कलमे की बुनियाद पे मैं आपको बहन कह रहा हूं। ये ऐसा चलेगा नहीं। अब वो हमारी एक उर्दू की कहावत है, ऊंट रे ऊंट तेरी कौन सी कल सीधी,
تو میں یہ کہتا ہوں کہ مارنگ ریمارنگ تیرے کون سا رنگ سچا، مجھے ابھی تک تیرا کوئی سچا رنگ نظر نہیں آیا۔ اور میں ایک امیجن کر رہا تھا رات کا جو وقوع ہوا ہے کہ اس وقوع کے بعد مارنگ بلوچ کو سب سے پہلی کال حامد میر صاحب کی گئی ہوگی، مارنگ مبارک ہو آپ کو، ہمیں کامیابی حاصل ہو گئی۔ دوسری کال اسد طور صاحب کی گئی ہوگی، مارنگ ویل ڈن ویل ڈن، وی ہیو اچیوڈ دا ایم، اب ہمارا ریٹ جو ہے نا بڑھ جائے گا۔ تیسری کال ایمان مزاری کی گئی ہوگی، او مائی گاڈ مارنگ یو ہیو ڈن ونڈرفل۔ میں اپنی امیجنیشن بتا رہا ہوں کہ ریٹ بڑا ہے کل ان جو سوڈو لبرلز ہیں جنہوں نے لاپتہ افراد کے نام پہ اپنے ریٹ بڑھوائے، پیسے باہر کے اکاؤنٹ سے لیے، اور آج کل رات جو گزری ہے وہ پوری پاکستانی قوم کے اوپر ایک انتہائی سوگوار رات تھی کہ جب ہمارے کچھ دہشت گردوں نے ہمارے بھائیوں کو، کوئی پختون تھا، کوئی پنجابی تھا، کوئی سندھی تھا، ایون کچھ بلوچ تھے، تو ان کو اس بنیاد پہ قتل کیا، شہید کیا کہ وہ محب وطن ہیں، یا انہوں نے وہ نہیں کیا جو غدار وطن نے ان کو کرنے کے لیے کہا۔ میں ان فیملیز کو اپنا پرسہ دیتا ہوں اور میں سلوٹ کرتا ہوں ان لوگوں نے جنہوں نے اس ملک کی محبت میں جان دی۔ اور یہ یاد رکھنا، ظلم بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا، یہ چلے گا نہیں ہے۔ یہ ہماری سیکیورٹی فورسز اور میرے اللہ کی نصرت بہت جلد آپ کے سروں کے اوپر ہوگی، آپ بن نہیں پائیں گے۔ اور یہ یاد رکھنا کہ جس طرح وہ نوابزادہ صاحب فرماتے ہیں کہ پھر شور سلاسل میں سرور ازلی ہے، پھر پیش نظر سنت سجاد ولی ہے، غارت گری اہل ستم بھی کوئی دیکھے، گلشن میں کوئی پھول گنچا نہ کلی ہے، ایک بر کے بلا مارنگ بلوچ، تم ایک بر کے بلا کود گئی سارے چمن پہ، تم خوش کہ میری شاخ نشیمن ہی جلی ہے، کب اشک بہانے سے کٹی ہے شب ہجراں، کب اشک بہانے سے کٹی ہے شب ہجراں، کب کوئی بلا صرف دعاؤں سے ٹلی ہے۔ یہ بلا دعاؤں سے ٹلنے والی نہیں ہے، ہماری سیکیورٹی فورسز بہت جلد آپ کے سروں پہ پہنچے گی، اور اس دفعہ ہر وہ نام ننگا ہوگا جو چھپ کر وار کر رہا تھا۔ اے غدار وطن، جب کلاس روم لگے گی روز محشر، تو میں جانتا ہوں جب فرشتے پکاریں گے کہ غدار پاکستان ہاتھ کھڑا کریں، تو میں یہ جو نام میں نے لیے ہیں نا، یہ سب سے پہلے ہاتھ کھڑا کریں گے، تب تمہارے چہرے چھپ نہیں پائیں گے، اور وہ وقت اب دور نہیں ہے کہ جب تم بہت جلد ننگے ہونے والے ہو۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔